सलाम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की खसूसी वीडियो में इसराइल की, फ़लस्तीन की, गजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल लेकर आपकी खिदमत में मैं हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि 5 से 6 दिन कबल ग्लोबल समिट फ्लोटेला, जो कि छोटी छोटी कश्तियों पर 40 से ज़्यादा ममालिक के 500 से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स इमदाद लेकर, मेडिकल सर्विसेज लेकर, मेडिकल एड लेकर अपने मुसलमान भाइयों के लिए गजा की तरफ रवाना हुए। गहरे समुंदर पर ये छोटी छोटी कश्तियाँ इन इट ऑफ इट सेल्फ एक बहुत बड़ा खतरा थी। नहीं मालूम कि इस मिशन पर निकले हैं घर वापस लौटेंगे या नहीं। ख़वातीनो हज़रात, ये कहना आसान है कि चलो चलते हैं, अपने मुसलमान भाइयों की मदद करते हैं। उन मुसलमान भाइयों की, उन मुसलमान बहनों की, उन मुसलमान बेटियों की, उन मुसलमान बच्चों की कि जिनको आज तक हमने देखा नहीं, कि जिनसे आज तक हम मिले नहीं। एक कनेक्शन है जो हमें उनके साथ जोड़े रखता है, और वो कनेक्शन है सिर्फ और सिर्फ मुसलमान होने का। इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुसलमान आपस में भाई भाई। एक तो होता है ना कि वो मेरे चचाजाद हैं, या हमारा फ्लैशिंग ब्लड है, या हमारे दूर के रिश्तेदार हैं, या मेरे जानने वाले हैं, या मेरे दोस्त हैं, या दोस्त के दोस्त हैं। कोई ना कोई वाकफियत होती है, कोई ना कोई एक्सपीरियंस माजी का होता है, तजुर्बा होता है उनके साथ रहने का, उनके साथ उठने बैठने का, उनके साथ खाने पीने का। इंसान कहता है ना कि यार इकट्ठे बैठ के खाया पिया था, कुछ तो लिहाज होना चाहिए, चलो आओ उनकी मदद करें। उनसे कोई वाकफियत नहीं है, सिर्फ एक कनेक्शन है, और वो कनेक्शन अल्लाह ताला ने जोड़ा हुआ है। बस उस कनेक्शन को दिल में बिठाकर इस मिशन पर वो चल पड़े हमारे मुसलमान भाई, जिसमें पाकिस्तान का भी एक डेलीगेशन शामिल है। और मुश्ताक साहब, जैसे मैंने अपनी इंस्टाग्राम की वीडियो में बताया, कि वो तो एक लिविंग लेजेंड है ना। वो जो इस मिशन के ऊपर हैं, वो खालिस्तन अल्लाह ताला की राह में जहाद कर रहे हैं, जिसे हकीकी मानों में जहाद कहा जाता है ना। ये उस वर्ड का जस्टिफिकेशन है। खास तौर पर गजा की इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल के वाले से बात करें, करंट सिचुएशन के वाले से बात करें, तो मैं आपको बता दूं कि ग्लोबल समिट फ्लोटेला, जो पूरी इमदाद का एक सिलसिला शुरू हुआ था, ये कैंपेन शुरू हुई थी, ये मुहिम शुरू हुई थी, जिसमें सारी की सारी कश्तियों को इंटरसेप्ट कर लिया गया है इसराइली फोर्सेस की जानिब से। उनको रोक लिया गया और उनकी कश्तियों को भी हिरासत में ले लिया गया, उनको भी हिरासत में ले लिया गया, उनके मोबाइल फ़ोन जो है उनको फेंक दिया गया है। और आप ये वीडियो देख सकते हैं, वीडियो में नजर आ रहा है कि सारे के सारे वो लोग, वो पार्टिसिपेंट जो कि ग्लोबल समिट फ्लोटेला में इमदाद लेकर गए थे, एड लेकर गए थे, अपने बहन भाइयों की, खास तौर पर निहत्ते मुसलमानों की, जो गजा के अंदर इस वक्त होमलेस हैं, बेघर हुए हुए हैं, उनके पास दवाइयाँ नहीं हैं, उनके पास खाने पीने को कुछ नहीं है, उनके लिए ये इमदाद लेकर गए थे, जिनको पकड़ लिया गया है, हिरासत में ले लिया गया है। ये क्लेम किया जा रहा है कि ये दहशतगर्द है। कैन यू इमेजिन, जो जुल्म तुम लोग कर रहे हो, जो दहशतगर्दी तुम लोग कर रहे हो, निहत्ते मुसलमानों के ऊपर धावा बोलते हो कि जिनके पास असलाह नहीं है, जिनके पास अपने डिफेंस करने के लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मुकाबला करना है तो अपने जैसे किसी शख्स के साथ करना चाहिए जो उतना ही इक्वली तगड़ा हो। उस कमजोर के साथ मुकाबला क्या करना, और फिर अपने आप को कहना कि जी हमारे अंदर बड़ी ताकत है। कैसे ताकत है? एक कमजोर के ऊपर हमला करके आप अपने आप को ताकतवर तस्वुर कर रहे हैं। और ये बयान सुनिएगा, इसराइली मिनिस्टर हैं इतमार बिन गवीर, जिनकी जानिब से ये बयान जारी किया गया है। ये जितने भी लोग बैठे हुए हैं, ये यहां पर लोगों की मदद के लिए नहीं आए, ये दहशतगर्दी के लिए आए हैं। ये क्लेम किया जा रहा है इसराइली मिनिस्टर की जानिब से कि ये दहशतगर्दी करने आए हैं, ये दहशतगर्दों को असिस्ट करने के लिए आए हैं। जो जुल्म कर रहा है वही ये स्टेटमेंट दे रहा है, और जो जुल्म कर रहा है किन पर? निहत्ते मुसलमानों पर, निहत्ती खवातीन पर, निहत्ते बच्चों पर। शर्म नहीं आती? बच्चों पर हमला करते हैं, बच्चों पर, उनके ऊपर हमला करते हो, उनको जहां बहा करते हो, खवातीन को जहां बहा करते हो, कमजोर को जहां बहा करते हो, और फिर खुद को क्लेम करते हो कि हम तो पीस मेकर्स हैं। और वो लोग जो मदद लेकर आ रहे हैं वो दहशतगर्द हैं, और जिनकी मदद करने आ रहे हैं वो खवातीन, वो बच्चे, वो भी दहशतगर्द हैं। कमाल नहीं होगी? जुल्म करने वाला उन लोगों के ऊपर क्लेम कर रहा है जो कि मजलूम की मदद के लिए आ रहे हैं कि वो लोग दहशतगर्द हैं। कमाल हो गई। मैं आपको फिगर्स बताता हूं, हैरान कर देने वाले फिगर्स हैं, हैरान कर देने वाले, परेशान कर देने वाले आदादो शुमार हैं। अब तक हालिया तौर पर, हालिया, ये बहुत ज्यादा पुराने फिगर्स नहीं बता रहा हूं मैं आपको, हालिया जो इसराइल के अटैक्स है फलस्तीन के ऊपर, गजा के ऊपर, उसके नतीजे में 66,000 लोगों को शहीद किया जा चुका है, जिसमें से 83% खवातीन और बच्चे हैं, और इनोसेंट्स हैं, इनोसेंट सिटीजन्स हैं। इमेजिन करिए, 66,000 लोगों को शहीद किया जा चुका है अब तक, जिसमें से 19,000 सिर्फ बच्चे हैं, 19,000 सिर्फ बच्चे हैं। उसके बाद 1,66,000 लोग जो हैं वो अब तक
اطلاعات کے مطابق، جو میرے پاس اطلاعات آئی ہیں اس کے مطابق زخمی ہوئے ہیں، شدید زخمی ہوئے ہیں، اور ان شدید زخمی ہونے والوں کے پاس میڈیکل سروسز بھی موجود نہیں ہیں، ہسپتال بھی موجود نہیں ہے۔ یعنی زخم ہوتا ہے نا تو اس کے اوپر پٹی لگانے کے لیے کوئی ڈاکٹر بھی نہیں ہے اور کوئی امداد کرنے کے لیے بھی نہیں ہے کہ وہ زخم کیسے بھرے گا۔ آگے چلیے جی، 400 سے زیادہ لوگ ایسے ہیں جو کہ اس وقت بری کنڈیشن میں ہیں، جن کے پاس خوراک کی کمی ہے، میڈیکل سروسز کی کمی ہے، اور وہ اس وقت اپنی آخری سانسیں گن رہے ہیں۔ 400 سے زیادہ لوگ، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ 80% سے زیادہ اس میں سٹیزنز ہیں جو کہ انوسنٹ سٹیزنز ہیں، اور 70% سے زیادہ اس میں خواتین اور بچے ہیں۔ یہ فگر آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں جو کہ اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے اوپر، غزہ کے اوپر اٹیک کیے جا رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو لوگ شہید کیے گئے ہیں۔ یہ میں آپ کو فگرز بتا رہا ہوں اسرائیل کے اٹیک کے نتیجے میں، جو کہ غزہ کے اوپر کیا جا رہا ہے، فلسطین کے اوپر کیا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں جتنے لوگ شہید کیے جا چکے ہیں، یہ وہ فگرز ہیں۔ اور پھر وہی اسرائیل کلیم کرتا ہے کہ تم لوگ ان لوگوں کی مدد کے لیے آ رہے ہو جن کو ہم لوگ مار رہے ہیں، تو تم لوگ بھی دہشت گرد ہو اور یہ بھی دہشت گرد ہے۔ اللہ اکبر۔ اب میں آتا ہوں ذرا ان لوگوں کی طرف جو کہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور بات کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے۔ بات کرنا اس وجہ سے زیادہ ضروری ہے کیونکہ ہم لوگوں کے، کریٹرز کے، انفلوئنسرز کے، جرنلسٹ کے، صحافیوں کے جو بات کرتے ہیں، جن کے پاس پلیٹ فارم ہے، جن کے پاس 1,00,000 2,00,000 3,00,000 1 ملین 2 ملین 3 ملین فالوورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، they are responsible to talk about this. they are responsible. ایسا نہیں ہے کہ ان کی مرضی ہے، وہ بات کریں بھی تو بھی مرضی ہے، نہ کرے تو بھی مرضی۔ نو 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 نو۔ پوری دنیا اس وقت یہ ظلم دیکھ رہی ہے، مسلمانوں کے اوپر جس طریقے سے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اور ہم 1/5 پاپولیشن آف دس ورلڈ ہیں۔ ہاؤ کین وی بی کوائٹ؟ ہم کیسے خاموش رہ سکتے ہیں؟ وی کین ناٹ۔ آپ ابھی چاہیے ان انفلوئنسرز کے، ان سو کالڈ یوٹیوبرز کے ذرا اکاؤنٹس تو کھولیے، ذرا چینلز تو کھولیے، جو کہ کوئی تہوار مس نہیں کرتے ہیں، کوئی وائرل ہونے والا اوکیجن مس نہیں کرتے ہیں، کسی رات چلتے کی برتھ ڈے مس نہیں کرتے ہیں، عید شبرات ہو تو 10 ولاگز نکل آتے ہیں، بچہ پیدا ہو تو 20 ولاگز نکل آتے ہیں، آپریشن تھیٹر تک کے اندر کیمرہ لے جاتے ہیں۔ آج غزہ کے مسلمانوں کے اوپر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، ان کے جسموں کو چیر پھاڑ کیا جا رہا ہے۔ کہاں ہو تم لوگ سو کالڈ مسلمز؟ ڈونٹ کال یور سیلف مسلم۔ آپ لوگوں کے اوپر الزام ہے کہ آپ مسلمان ہو، واللہ تم پہ الزام ہے کہ تم مسلمان ہو، تم مسلمان نہیں ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ فرما دیا تھا کہ تم ایمان کے اس درجے پر پہنچ ہی نہیں سکتے ہو، تم مومن ہو ہی نہیں سکتے ہو جب تک کہ تم اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کر لو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے انما المؤمنون اخوۃ، مسلمان تو آپس میں بھائی بھائی ہیں، وہ تمہارے بھائی، وہ تمہاری بہنیں، وہ تمہارے بچے زندہ جلائے جا رہے ہیں، ایک بم گرایا جاتا ہے، پورا کا پورا پلازا اڑا دیا جاتا ہے، پوری کی پوری بلڈنگ، پوری کی پوری عمارت اڑا دی جاتی ہے، اس کے اندر بچے ہیں، اس کے اندر خواتین ہیں، بے گھر ہیں، کھانے کو روٹی نہیں ہے، مر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، اور تم لوگ بچہ پیدا ہو گیا تو 20 دن کا کانٹینٹ نکل آیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ما لکم، کافر سے خطاب نہیں ہو رہا، ایمان والوں سے خطاب ہو رہا ہے۔ سن کے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، ما لکم، کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ ما لکم، آپ کے استاد، آپ کے پیرنٹس نہیں کہہ رہے، آپ کا کریٹر، آپ کا خالق آپ کو کہہ رہا ہے کیا مسئلہ ہے تم؟ واٹ از رانگ ود یو؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ، جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرو، مارچ فارورڈ ان دی پاتھ آف اللہ، ثاقلتم من الارض، تمہارے پیر جو ہیں زمین میں دھنس جاتے ہیں، your feet get planted into the earth۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے جو 1/5 پاپولیشن آف دس ورلڈ مسلمز ہیں، ان کے دل میں بھی یہ احساس اجاگر کرے کہ وہ اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے احساس رکھے۔ احساس رکھنا بہت ضروری ہے۔ آپ کو
کوئی یہ نہیں کہتا کہ آپ بارڈر پر جا کر جنگ کریں یا آپ نکل جائیں جی بیگ پیک کریں اور کہیں جی میں فلسطین جا رہا ہوں. نو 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 نو. آپ کے ایکسس میں کیا ہے یہ دیکھیں. آپ کے ایکسس میں بات کرنا ہے, آپ کے ایکسس میں آن لائن گفتگو کرنا ہے, اسٹیٹس لگانا ہے, کچھ نہ کچھ کرنا ہے. ڈو سم تھنگ. آپ کے جو آپ کے بس میں آپ وہ تو کر سکتے ہیں نا. آپ کے بس میں کیا ہے, بات کریں. آپ کے پاس پلیٹ فارم ہے, آپ کے پاس ملین سبسکرائبرز ہیں, آپ کے پاس فالوورز ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وایاکم بالآیات والذکر الحکیم. ویڈیو پسند آئی ہے تو ڈو سبسکرائب مائی چینل, ہٹ دی بیل آئیکن بٹن تاکہ آپ تک اپڈیٹڈ ویڈیوز بھی پہنچتی رہیں. اسٹے بلیسڈ.